वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी ट्रेडिंग भी अच्छी जा रही होगी। आज हम बात करते हैं कोर कंटेंट की एक और वीडियो के बारे में, ठीक हो गया, जिसमें माइकल जो है वो हेड एंड शोल्डर पैटर्न के बारे में डिस्कस करते हैं। ठीक है, वो उल्टा बताते हैं, ठीक हो गया। अब यहाँ पे देखो आप, एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है फॉर बुलिश। ये तो आपने जब इस चीज का ब्रेकआउट आता है तो इट्स मीन लिक्विडिटी स्वीप हुई है। ठीक है, ये लिक्विडिटी स्वीप हुई। लिक्विडिटी स्वीप होने के बाद here we go for डाउन। यहाँ पे लोगों के स्टॉप लॉस थे, स्टॉप लॉस हिट, बात खत्म। सही है, मतलब वो पैटर्न बेस्ड ट्रेडिंग को ना इस तरह से रोस्ट कर रहे हैं काइंड ऑफ। ठीक हो गया। यहाँ पे एक और जगह पे आप देखो, ये सेलिंग वाला हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना। दिस इज वन शोल्डर, हेड एंड अदर शोल्डर। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे ये ब्रेकआउट आया जस्ट लाइक दैट। यहाँ पे सारे सेलर्स ऐड हुए। ठीक है, तो आपने यहाँ से बाइंग देखनी है। सबके स्टॉप लॉस किधर पड़े हुए हैं? यहाँ पे। मार्केट ने सबके स्टॉप लॉस लिए, फिर मार्केट डाउन चली गई। समझ रहे हो बात को? तो सिंपल वो हेड एंड शोल्डर पैटर्न को ना रोस्ट करते हैं। मैं आपको ना थोड़ा और डिटेल में बताता हूँ, 1 मिनट। मैंने लिख के रखा होता है मैंने। बाकी वीडियो को लाइक कर दिया करो, कमेंट कर दिया करो और शेयर भी कर दिया करो, क्योंकि काफी मेहनत लगती है यार कोर कंटेंट देख के उसको फिर सारे पॉइंट्स लिख के शेयर करने में। ठीक है, और मैं आपको बड़ा ही सिंपल करके बताता हूँ। अगर आप माइकल की वीडियो देखने जाओगे ना, लिटरली वो जो है काफी ज्यादा आपको बोर करेंगी। ठीक है, काफी ज्यादा बोर करेंगी। अब जो हेड एंड शोल्डर पैटर्न है वो हर जगह फेल नहीं होता। ठीक है, वो कुछ जगह पे ना अच्छा वर्क करता है। ये देखो, एक शोल्डर, हेड एंड देन ये शोल्डर। ठीक है, अब यहाँ से मतलब ये जो ब्रेकआउट आया ना इसका, यहाँ से लोग बाय करेंगे एंड ये देखो यहाँ पे अच्छा वर्क कर गया। ठीक हो गया, लेकिन ये हर जगह पे वर्क नहीं करेगा। इट्स लाइक हायर टाइम फ्रेम पे आप जाओगे, कोई लेवल मार्क करोगे, जस्ट लाइक ये डेली का ऑर्डर ब्लॉक है, यहाँ पे जब कोई हेड एंड शोल्डर बनेगा वो वर्क कर जाएगा, क्योंकि बेसिकली हेड एंड शोल्डर इज लाइक लिक्विडिटी स्वीप, मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट। अगर इस तरह से बन रहा है, ठीक है, लिक्विडिटी स्वीप हुई, मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ। ठीक है, अब ये एक शोल्डर, दूसरा, एंड देन उसके बाद यहाँ पे बनेगा जी अपना तीसरा ये। तो यहाँ पे कोई एफवीजी होगा सेम एज 2022 मॉडल, यहाँ से आप बाय कर सकते हो। ठीक हो गया, समझ आई? ये हो ये हो गया अपना शॉर्ट टर्म, ये भी शॉर्ट टर्म, ये हो गया इंटरमीडिएट टर्म। लेकिन अगर इस तरह नहीं है, ठीक है, जस्ट लाइक ये सीन है ये, ठीक हो गया, और यहाँ पे कुछ इस तरह का सीन है, मतलब लिक्विडिटी स्वीप नहीं हो रखी प्रॉपर, तो आप फिर हेड एंड शोल्डर को नहीं मार्क करोगे। मतलब वो एक जस्ट एक पैटर्न ही है, उसके पीछे का लॉजिक जो है ना वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। लिक्विडिटी स्वीप होगी, मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट होगा, देन उसके बाद जो है वो मूव आएगा, नॉट के इस तरह के एक पैटर्न बना और मूव। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी हेड एंड शोल्डर है। ठीक है, ये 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 मार्केट ऊपर गई, ऐसा ही है। लेकिन यहाँ पे भी वही सीन था, ये लेकिन यहाँ पे क्यों नहीं ऊपर गई? तो ये मैं आपको ना बेसिकली क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ कि जहाँ पे इस तरह से लिक्विडिटी स्वीप, यहाँ पे फिर हो गया जी अपना मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट। मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट होने के बाद इस जगह से आप एंट्री ले सकते हो, और यहाँ से ये बाइंग आप थोड़ी सी जो भी आई है कैच कर सकते हो। जरूरी नहीं है कि यहाँ ऊपर तक जाए, ये यहाँ तक जाए। ये भी आप अगर कैच करोगे ना, दीज आर अ लॉट ऑफ पिप्स। 400 पॉइंट्स तो पिप्स आपको मिले हैं, डन फॉर द डे। अगर आप डे ट्रेडर हो तो, स्विंग ट्रेडर हो तो वो अलग बात है।
لوور ٹائم فریم پہ نا کہیں پہ بھی یہ پیٹرن دیکھ کے آپ نے سیل نہیں کرنا. پہلے ہائر ٹائم فریم کے بایس آپ نے فائنڈ کرنا ہے, دین اس کے بعد لوور ٹائم فریم پہ ہونا ہے, اینڈ دین اس کے بعد آپ نے سیلنگ کرنی ہے. ٹھیک ہو گیا. بیسیکلی یہ ایک آئی سی ٹی کے اسٹرکچر کی طرح ہی ہے. کیسے؟ شارٹ ٹرم مطلب سوئنگ لو ایک بنا, ٹھیک ہے, اس کو ہم سمپل شارٹ ٹرم کہتے ہیں. پھر اس کے بعد یہاں سے لو لیا اس نے مارکیٹ نے, پھر اوپر گئی, اسٹرکچر شفٹ کیا, تو یہ ہمارے پاس کیا بن گیا جی, انٹرمیڈیٹ ٹرم. اور دین اس کے بعد یہاں پہ واپس جب ریٹریسمنٹ کی اور یہاں پہ ایک اور سوئنگ بنایا تو یہ بھی بن گیا شارٹ ٹرم. جب بھی اس طرح بن جاتا ہے تو یہ انٹرمیڈیٹ ٹرم جو ہے یہ بریک نہیں ہوتا, اور آپ یہاں سے انٹری اٹھاتے ہو اور یہ نیچے اسٹاپ لاس رکھ کے اپنا 1:3 نکال سکتے ہو. ٹھیک ہے, میں آپ کو سمجھاتا ہوں. یہ آپ دیکھو یہاں پہ پراپر اسٹرکچر شفٹ نہیں ہوا ہوا, اس ٹائم فریم پہ نہیں ہوا بلکہ نیچے ہو جائے گا. آج کل تو بہت کنسولیڈیشن چل رہی ہے, جس لائک گندی مارکیٹ ہو رکھی ہے, گند پڑا ہوا ہے مارکیٹ میں. یہ دیکھو ایک شارٹ ٹرم بنا, ٹھیک ہے, دین اس کے بعد یہ ہمارا ہوا اسٹرکچر شفٹ ہونے کے بعد ایک اور یہاں پہ شارٹ ٹرم یہاں پہ بنا, ٹھیک ہے. تو یہ بیچ میں کیا ہو گیا, انٹرمیڈیٹ ٹرم. اب ریٹیلرز کا دیکھا جائے تو ایک شولڈر ہیڈ اینڈ اندر شولڈر, ٹھیک ہو گیا, کچھ اس طرح کا پیٹرن ہے. تو یہ ہمارے پاس آئی سی ٹی کا بھی ایک پیٹرن ہے, شارٹ ٹرم, انٹرمیڈیٹ ٹرم, اگین شارٹ ٹرم. یہاں سے آپ سیل کر سکتے ہو, یہ آپ کا اسٹاپ لاس ہے, اور ٹی پی آپ اپنی 1:3 نکال لو, سائڈ پہ ہو. مائیکل نے بڑے مووز کیچ کرنا بہت کم سکھایا ہوا ہے, ٹھیک ہے. ہائر ٹائم فریم پہ مطلب یہ M5 ہے نا, H1 پہ اگر اس طرح کا بنا ہوا ہے تو آپ ہائر ٹائم فریم پہ جو ہے بڑے مووز بھی کیچ کر سکتے ہو. لیکن لائیو جو مائیکل پلے کر رہے ہوتے ہیں ٹریڈز, وہ زیادہ تر شارٹ ٹرم ہی ہوتی ہیں. یہاں پہ آپ دیکھو شارٹ ٹرم ایک سوئنگ بنا, ٹھیک ہے, دین یہ مارکیٹ نے ہائی لیا, یہ ہمارے پاس کیا بن گیا پھر, انٹرمیڈیٹ ٹرم. ایون اس نے پریویس لیکویڈیٹی بھی لی ہے تو یہ لانگ ٹرم بھی کہہ سکتے ہیں, مطلب زیادہ اسٹرانگ سوئنگ ہے. اس کے بعد یہاں پہ ایک شارٹ ٹرم بنا, ٹھیک ہے, یہ بھی بنا ہے ایک شارٹ ٹرم, ٹھیک ہے. یہ یہاں سے بھی آپ انٹری لے سکتے ہو, لیکن یہ کہاں پہ ہے اپنا, یہ دیکھو او ٹی لیول میں نہیں ہے, یہاں پہ بنا ہے نا, یہ یہاں پہ بنا ہے, ٹھیک ہے. یہاں سے اوپر آئی مارکیٹ, یہاں پہ بنا ہے, یہاں سے آپ سیل نہیں کر سکتے. اس کے بعد مارکیٹ کو یہاں پہ آئی, دین اس کے بعد او ٹی لیول میں گئی, یہاں پہ ایک سوئنگ بنا, دس از دا رائٹ ون. اور یہ پیچھے آرڈر بلاک بھی ہے, آپ دیکھ سکتے ہو یہ. پھر اوپر یہ اسٹاپ لاس رہے گا آپ کا, اور ٹی پی آپ اپنی 1:3 لو, سائڈ پہ ہو جاؤ, ٹھیک ہے. تو کچھ اس طرح سے نا ہیڈ اینڈ شولڈر پیٹرن کو پلے کیا جاتا ہے. میں نے اتنی ویڈیو کافی ہے اس کے بریک ڈاؤن کے لیے, کیونکہ اس سے زیادہ کچھ بتایا نہیں ہے, ٹھیک ہے مائیکل نے. اگر آپ ویسے ہی لوور ٹائم فریم پہ ہیڈ اینڈ شولڈر دیکھتے ہو تو اس کو الٹا پلے کرو. اگر آپ صحیح طریقے سے دیکھ رہے ہو تو پھر اس کو صحیح پلے کرو. اب یہاں میں دیکھو ایک نا سیل سائڈ والا ہیڈ اینڈ شولڈر بنا ہے یہ, لیکن وہ بنا جو ہے نا وہ ریٹیلرز ٹائپ کا ہے. مطلب یہ دیکھو مارکیٹ آلریڈی ڈسکاؤنٹ میں کھڑی ہے, 0.5 سے نیچے, یہاں سے ہم سیلنگ کر نہیں سکتے, ہم پریمیم سے سیل کرتے ہیں. مارکیٹ پریمیم میں گئی, پھر سیل آئی. یہ جو ہیڈ اینڈ شولڈر پیٹرن بنا ہے یہ فضول پیٹرن ہے. سمجھ آ گئی ہے. باقی گروپ وغیرہ کے لنک بایو میں, آپ کو اگر فری میں مینٹورشپ چاہیے تو بھی آپ لے سکتے ہیں. جسٹ ایکٹیو ٹریڈرز بگنرز کے لیے پیڈ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.